PMLN के सीनियर रहनुमा डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब आपका भी सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। खैरियत से आप? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक्स फॉर हैविंग मी, आपकी मेहरबानी। मैं खैरियत से हूँ। डॉक्टर साहब, इमरान साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, मैं आप दोनों की राय भी जानूंगी, फिर हम सवाल भी आपसे करते रहेंगे साथ साथ। लेकिन मैं ये ज़रूर आपसे सबसे पहले जानना चाह रही हूँ कि जो PMLN की तरफ से आज मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, काफ़ी तल्ख लग रही थी, वो जारहाना अंदाज था उनका। तो एक मासूम लफ्ज़ कहने पर, और वो जो बज़ाहिर नज़र आता है कि आमतौर पर किसी शख्स जिस पर जब तक कि जुर्म साबित ना हो जाए उसको आमतौर पर कोर्ट्स तो यही कहती हैं कि वो गिल्टी नहीं है, तो मतलब है कि वो इनोसेंट है। तो इस बात के ऊपर इतना क्यों PMLN को परेशानी हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया समीना बीबी और अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई साहब। वालेकुम अस्सलाम। गुजारिश ये है कि मैं दरअसल टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मैं इस किस्म की सियासत से आजिज़ आ चुका हूँ, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो पॉलिटिक्स हो रही है वो अवाम के जो रियल इश्यूज हैं वो उसमें कहीं गड़बड़ होके रह गए। बात तो होनी चाहिए कि महंगाई पर, गुर्बत पर, बेरोजगारी पर और दीगर जो अवाम के हैं महंगे भारी बिजली के बिलों पर, महंगी तालीम पर, लोगों के किचन जो चूल्हे बुझ रहे हैं उस पर बात होनी चाहिए। लेकिन इट्स वेरी अनफॉर्चुनेटली कि देखिए, जब काफ़ी दहाइयों से मैं देख रहा हूँ कि इस मुल्क में पावर पॉलिटिक्स हो रही है और एक इल्ज़ामात की सियासत हो रही है, और जिसका नतीजा पाकिस्तान पिछली कई दहाइयों से भुगता भी है और आज भुगत भी रहा है। जहाँ तक आपकी बात है कि मैं इस मामले में, तो बड़ा क्लैरिटी है मुझे कि मैं बड़ा क्लियर हूँ इस मामले में कि वो लोग जो सानहा 9 मई में जिन्होंने पाक फौज पर हमला किया, पाकिस्तान पर हमला किया, शुहदा के जो यादगारें थी उनकी बेहुरमती की, मियाँ वाली पाक फ़ज़ाइया की, तमाम अस्करी जिन्ना हाउस पर हमला किया और जिनके खिलाफ एविडेंस मौजूद है, जो कि इस वक्त अदालतों में मुकदमात का सामना कर रहे हैं, और ऐसे लोगों को जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सानहा 9 मई में मुलव्विस थे, मैं समझता हूँ कि उनको पाकिस्तान में सियासत में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने रियासत पाकिस्तान पर हमला किया। हाँ, जो लोग जिनको अदालतें बरी कर देती हैं, अदालतें रिलीफ दे देती हैं और उनके खिलाफ कोई शवाहिद नहीं है। आपकी बात तो बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है किरमानी साहब, लेकिन यहाँ पे तो हम इस वक्त देख रहे हैं ना, मोने सिलाई साहब की वालदा तो 9 मई के वाक़यात में ना मतलूब हैं ना नामजद हैं, उनसे कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं। मुख्तलिफ वकला हजरात जो कि उस वक्त PTI का उस तरह से हिस्सा भी नहीं थे, उनके कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं या उन्हें नहीं लिए जा रहा, उनसे फॉर्म्स नहीं एक्सेप्ट किए जा रहे। तो ये आज दर्जनों वाक़यात हैं, और मैं आपको कम से कम 2 दर्जन लोगों के नाम बता सकती हूँ जो 9 मई के वाक़यात में नामजद भी नहीं है, मुलविस भी नहीं है, लेकिन उनको कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए जा रहे। तो ये बात है कि पार्टी अभी तक बैन तो नहीं है। ये अगर ऐसा हो रहा है, जो कि मुझे भी सुनने में आ रहा है, तो मैं समझता हूँ कि जो लोग बेगुनाह हैं, जिन पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, उनको फौरी तौर पर इसकी FIR दर्ज करानी चाहिए और अदालतों से रजू करना चाहिए। अगर कोई बेगुनाह है, मासूम है, तो मैं तो समझता हूँ, मैं अपनी बात मुकम्मल नहीं कर पाया, कि जो लोग बेगुनाह हैं और जिनके हाथ इस गुनाह में सानहा 9 मई के मुलव्विस नहीं हैं, उनको बिल्कुल इजाज़त होनी चाहिए इलेक्शन लड़ने की भी। और मैं तो, अब ज़ाहिर इलेक्शन कमीशन ने फैसला कर दिया, लेकिन मेरी ज़ाती राय जो थी या है वो ये है कि PTI को भी एज ए जमात भी हिस्सा लेने की इजाज़त होनी चाहिए, जो उनके लोग जो किसी जिन पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। और दूसरा, मैं तो कहता हूँ बला भी दें इनको, हम देखें तो सही ना कि इनके बाजू में कितना जोर है कि ये सिर्फ ये सोशल मीडिया पे सब कुछ हो रहा है। लेकिन however having said that, चूंकि अब इलेक्शन कमीशन ने उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को एक्सेप्ट नहीं किया और उनको इंतखाबी निशान भी नहीं दिया, देखिए क्या आगे होता है। लेकिन मैं समझता हूँ आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की और बड़ी गौर तलब भी हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ दोबारा भी आती हूँ, लेकिन मैं थोड़ी सी राय इमरान साहब से ज़रूर ले लूँ उस बात के ऊपर जिसको आपने अभी उस पर कोई ख़ास राय नहीं दी। इमरान साहब, जो PMLN का आज जो गुस्सा है नज़र आया मरियम औरंगज़ेब की सूरत में, उसकी कोई वजह आपको नज़र आती है? कह रही है कि
معصوم کہہ کے مسلط کیا جا رہا ہے. یعنی ان سے بلہ چھین لیا, ان کے کاغذات نامزدگی نہیں چھینے جا رہے, وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل بھی نہیں ہے, تو مسلط کیسے ہو رہے ہیں وہ؟ اس بات کو کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا چیز شو کر رہی ہے؟ پی ایم ایل این کو یہ جارحانہ پریس کانفرنس کی کیا ضرورت پیش آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمینہ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کیا چاہتی ہیں یہ تو زیادہ وہی بتا سکتی ہیں. نہیں, آپ کی اسیسمنٹ کیا کیا ہی ہے؟ اچھا پی ایم ایل این کیوں غصے میں؟ میں بتاتا ہوں کیا ہی اچھا ہوتا کہ ہمارے پروڈیوسر ابھی مریم اورنگزیب کو بھی لائن پہ لے لیتے اور ہم خود ان سے پوچھ لیتے. آتی کب ہیں وہ؟ کتنی دفعہ رابطہ کیا؟ لیکن اچھا آن ایئر ریکارڈ ہو جائے ذرا احتجاج. لیکن گزارش یہ ہے کہ مجھے جو بینگ اے فالوور آف پالیٹکس سمجھ آتی ہے ان کے اس بیانیے کی, تو اس کی مجھے بنیادی طور پہ ایک ہی وجہ سمجھ آتی ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں وہ کہتے ہیں نا کہ سیاست جھوٹ کی بنیاد پہ ہوتی ہے, اور سیاست میں جتنا جھوٹ آپ بولیں گے, اتنا بار بولیں جھوٹ, اتنے زور سے بولیں کہ لوگ اس کو سچ سمجھنے لگ جائیں. اب مسلم لیگ نون جو ہے اس کا معاملہ یہ ہے اس وقت کہ مریم اورنگزیب صاحبہ, کیونکہ وہ بار بار دیکھیں بیانیہ کیا بنا رہی ہیں, وہی جو ان کا ایک سٹانس تھا کہ 2018 میں جو الیکشن ہوئے اس میں RTS بٹھا دیا گیا. اب وہ اسی کی کنٹینیوٹی میں عوام کو وہ بھی یاد دلاتے رہنا چاہتے ہیں, اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جج صاحبان اسے معصوم قرار دے رہے ہیں, تو کہیں یہ بھی کہ اس معصومیت کی آڑ میں سب کچھ نے ایک کلین چٹ نہ مل جائے. تو یہ ایک طرح سے انسیکیورٹی ہے اور دباؤ میں لانے کی کوشش ہے جج صاحبان کو. اب میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جج صاحبان کو بھی, معزز جج صاحبان کو بھی, خاص طور پہ ریمارکس دیتے وقت, دیکھیں ریمارکس کبھی بھی فیصلے کا حصہ نہیں ہوتے, لیکن ریمارکس جو ہے نا اخبارات میں اور ٹی وی چینلز میں جو سرخیاں بنتی ہیں وہ ہمیشہ ریمارکس سے ہی بنتی ہیں. تو معزز جج صاحبان کو بھی اس سینسٹیو معاملات میں یا اتنے بڑے ہائی پروفائل کیسز میں اس طرح کے ریمارکس دیتے وقت بھی سوچ سمجھ کے ریمارکس دینے چاہیے. میرا خیال ہے یہ تو عمران صاحب وہ جملہ ہوگا جو شاید ہر کیس میں ہی کوئی بندہ کہہ دیتا ہے. نہیں, اب دیکھیں گڈ ٹو سی یو جب انہوں نے کہا تو وہ آج تک بات ہوتی ہے. ابھی کرمانی صاحب نے بھی وہ بات کی, مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی اپنی اس میں بات کی. معاملہ یہ ہے کہ آپ کو یا تو پھر آپ ہر ایک کو کہ یا کسی کو بھی نہ کہیں. ویسے چودھری صاحب اس وقت موجود نہیں ہیں, انہوں نے بتایا تھا کہ عمر عطا بندیال صاحب کے پاس اکثر ہی جو لائرز وغیرہ بھی ملنے جاتے ہیں تو وہ ان کو بھی روٹین میں کرٹسی کال میں یہ کہتے ہیں. میری بات سنیں, یعنی ان کی کرٹسی کا ایک پارٹ رہا ہے کہ وہ اکثر ہی ملنے والوں کو جاتے ہیں. بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایون جو سیاسی رہنما بھی آئے تھے نا, وہ انتخابات کا کیس تھا, خواجہ سعد رفیق صاحب گئے تھے پی ایم ایل این سے, قائرہ صاحب غالباً گئے تھے پیپلز پارٹی سے, انہوں نے ان لوگوں کے لیے بھی یہی بات کہی تھی, ان کو بھی ویلکم خوشی بڑی اس سے کہا تھا. ایگزیکٹ شاید ورڈ نہ ہو لیکن طرز عمل ایسا ہی تھا. اب سن لیں, اس کی دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ وکلا کے ساتھ اب جو مرضی کریں, سیاستدانوں کے ساتھ, سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کے ساتھ آپ کو احتیاط برتنی چاہیے. دوسری بات یہ کہ جب یہ وفد گیا تھا, یہ گڈ ٹو سی یو کے ایپیسوڈ کے بعد گیا تھا. دیکھیے معزز جج صاحبان اور خاص طور پہ اعلیٰ ترین عدلیہ سپریم کورٹ, جب اس میں کوئی جج کو الفاظ کہتا ہے تو وہ قانونی حیثیت بن جاتے ہیں, اس کی ایک مسلمہ حقیقت ہوتی ہے. لہٰذا یہ بھی ان کو بھی یہ چاہیے. بہرحال واپس آتے ہیں مسلم لیگ نون کی سیاست کی طرف. میں بنیادی طور پہ یہی سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ سمجھ یہ رہی ہے اس وقت کہ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت گرم پانیوں میں ہے, انہیں ہوا کے ٹھنڈے جھونکے نہیں آ رہے. تو پنجاب, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اسلام آباد میں اقتدار کا راستہ پنجاب سے لاہور سے ہو کے جاتا ہے. تو پنجاب میں دوسری بڑی جماعت جو ہے وہ مسلم لیگ نون ہی ہے, جو پی ٹی آئی کی غیر موجودگی میں زیادہ سے زیادہ سیٹیں جیتنے کی کیپیسٹی رکھتی ہے. تو وہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کے یہ جو معاملہ, یہ جو ان کا ایک اس وقت ماحول بن رہا ہے, اس میں کسی طرح کا بھی کوئی رکھنا ہو.